शुरू रब के नाम से जिसके सब नाम हैं और जिसे किसी भी नाम के बगैर पुकारा जा सकता है, याद किया जा सकता है, महसूस किया जा सकता है। टेलन न्यूज स्पेशल के साथ मैं हूं सफदर अली। मिट जाएगी मखलूक तब इंसाफ करोगे, मुंसिफ हो तो हश्र उठा क्यों नहीं देते। नाज़रीन, फलस्तीन जो कभी अमन, मोहब्बत और खूबसूरती की अलामत था, आज वही फलस्तीन खौफ, दहशत और गोलियों की तड़तड़ाहट से गूंज रहा है। मासूम बच्चों की चीखो पुकार, माओ बहनों की आहो फरियाद, जवान बच्चों के लाशें उठाता बाप उम्मत मुसलमान को हसरत भरी निगाह से देख रहा है। वो पूछ रहा है कि क्या अब किसी मां ने गाजी नहीं जनना, क्या अब कोई सुल्तान हमें बचाने नहीं आएगा। ये तल्ख हकीकत है कि उम्मत मुसलमान जनाजों और मासूम बच्चे बच्चियों के कत्लो गारत पर सिर्फ और सिर्फ मुजम्मत कर रही है। मुजम्मत पर यह नज्म कि मेरे बच्चों के सीनों पे तड़ तड़ हुई, बच्चे चीरे गए, असलहा दुश्मनों ने उठाया हुआ है। बच्चे चीरे गए, असलहा दुश्मनों ने उठाया हुआ है। तुम ऐसा करो, मोमबत्ती उठाओ, मोमबत्ती उठाओ, कोई गीत गाते हुए ढोलकी की ढंगाढंग पे चलते रहो और खुशियां मनाओ कि यूं करके दुश्मन से बदला लिया जा चुका है। तुम बस मजम्मत करो और कर भी क्या सकते हो, बस मजम्मत करो और करते रहो। दूसरी जानिब फलस्तीनी 10 साला बच्ची का दिल दहला देने वाला बयान, जिसने खुदा की कसम रोंगटे खड़े कर दिए। खून के आंसू रोते हुए कहती है कि क्या मेरी आंख में खून नहीं देख रहे आप? मैं डॉक्टर बनना चाहती थी, मैं मसीहा बनना चाहती थी, मेरे घर वालों को मार दिया गया है, मेरे सर पर तो अब छत भी नहीं। कहां है अब सलाहुद्दीन? क्या मेरी हालत देखकर रोंगटे खड़े नहीं हुए, जमीर ने मलामत नहीं की? नाजरीन, दिल चीर दिया है इस बच्ची के बयान ने। आइए आपको सुनाते हैं। I'm always sick. I'm always out of mouth. I can't do anything. See all of this. What do you expect me to do? Fix it? I'm only 10. I can't even do anything anymore. I just want to be a doctor or anything to help my people, but I can't. I'm just a kid. I don't even know what to do. I get scared, but not really. नाजरीन, इस मासूम बच्ची का बयान आपने सुना। छोटे बच्चों, माओ बहनों की लाशें उठाते हुए किबला अव्वल की सरजमीन में रहने वाले मुसलमान गम से चूर हैं और मुस्लिम ममालिक की तरफ तरसी निगाह से देख रहे हैं कि शायद इनमें से कोई हमारा मसीहा बनकर इन काबिज दहशतगर्द इसराइली फौज से जान छुड़ा दे, इनको निकाल बाहर करे। इसराइली मजालिम और फलस्तीनियों के चीखो पुकार को मद्देनजर रखते हुए हमारे साथ वजीर आजम के मुआविन खुसूसी मौलाना ताहिर अशरफी साहब मौजूद हैं। मौलाना साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। कहिएगा, क्या मासूम मुस्लिम बच्चों के खून बहने पर सिर्फ हमें मजम्मत करने का ही हुक्म है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला खातमिल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन। शरीयत इस्लामिया और कुरान और सुन्नत हमें कहता है कि जो हमारी इस्तात है उसके मुताबिक हमें कोशिश करनी चाहिए। और अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान की अवाम, पाकिस्तान की हुकूमत, वजीर आज़म पाकिस्तान, हम सब जो इस वक्त कश्मीर हो या फलस्तीन हो, जो हमारी इस्तात के मुताबिक है उस पर जो है मेहनत कर रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं और जो मुमकिन है दुनियावी असबाब में इंशाअल्लाह वो सारे इख्तियार किए जा रहे हैं और इख्तियार किए जाएंगे। इसीलिए हमारा ख्याल है कि ये मसला पूरी उम्मत का है, तो उम्मत का इत्तेहाद ही बहरान से उम्मत को निकाल सकता है और जिसके लिए पाकिस्तान की हुकूमत कोशा है और वजीर आज़म पाकिस्तान की हिदायत पर हमारे वजीर खारजा मोहतरम शाह महमूद कुरैशी साहब जो हैं, इसके लिए इस वक्त भी जो है वो बैरून मुल्क हैं और कोशिश कर रहे हैं। दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला जो है वो उम्मत मुस्लिमा पे आसानी पैदा करे और ये जो जुल्म और सितम का सिलसिला है वो फलस्तीनियों पर हो, कश्मीरियों पर हो, ये सिलसिला बंद हो और खत्म हो। अच्छा मौलाना साहब, इस्लाम हमें इस सूरत हाल पर क्या हुक्म देता है कि मुसलमानों को क्या करना चाहिए? क्या सिर्फ जुबानी कलामी बातें करनी चाहिए या अमली कदम भी कोई उठाना होगा? इस्लाम हमें कहता है कि मुत्तहिद हो जाओ और अगर इस्लामी तालीमात वाज़ेह हैं कि मुसलमान एक जिस्म की तरह है, जिस्म के
کسی بھی حصے میں تکلیف ہو تو پورے جسم کو اس تکلیف کا احساس ہونا چاہیے. اور قرآن نے کہا ہے کہ وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا, اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لو اور آپس میں تفرقہ بازی میں مت پڑو. یہی راستہ ہے کہ ہم باہمی اتحاد سے جو امت کے مسائل ہیں, وہ فلسطین کا مسئلہ ہے, کشمیر کا مسئلہ ہے, ناموس رسالت کا مسئلہ ہے, اسلامک فوبیا ہے, ان مسائل سے تبھی نمٹ سکتے ہیں جب ہم باہمی اتحاد سے آگے بڑھیں گے. مولانا صاحب کا موقف آپ نے سنا. ناظرین, دوسری طرف فلسطین پر قاتل قابض صہیونیوں کی خوفناک ترین بمباری جاری ہے. شہداء کی تعداد 212 ہو گئی ہے. 61 بچے اور 36 خواتین بھی ان میں شامل ہیں. 1400 سے زائد افراد زخمی ہو چکے ہیں اور غزہ میں گزشتہ روز 2 سینئر ڈاکٹرز بھی شہید ہو چکے ہیں. یہاں پر ایک المیہ ہے کہ اس بدترین دہشت گردی کو امریکہ فل سپورٹ کر رہا ہے. اس خون سے بھری تاریخ کے باب میں امریکہ نے اپنے چہرے پر کالک مل لی ہے, جبکہ ترکی کا جوان پوری دنیا میں رہنے والے مسلمانوں کا ارطغرل صدر رجب طیب اردوان, جس نے امریکہ کو منہ توڑ جواب دیا اور کہا کہ امریکی صدر نے اسرائیل کی حمایت کر کے اپنے ہاتھ خون آلود کر لیے ہیں. دوسری جانب پاکستان کے کپتان جناب وزیر اعظم عمران خان صاحب نے جمعے کو ملک بھر میں یوم احتجاج منانے کی ہدایت کی ہے, جبکہ قومی اسمبلی میں مذمتی قرارداد بھی متفقہ طور پر منظور کر لی گئی ہے. قرارداد میں مطالبہ کیا گیا ہے کہ سیکیورٹی کونسل اسرائیلی جارحیت رکوانے کے لیے فوری طور پر اقدامات کرے, جبکہ قومی اسمبلی سے خطاب میں وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کا کہنا تھا کہ ہم نے OIC اور UN سیکیورٹی کونسل فورم پر اپنا موقف بھرپور انداز میں پیش کیا ہے. جبکہ اپوزیشن لیڈر نے جمعے کو یوم القدس کے طور پر منانے کا مطالبہ کر دیا ہے. مزید یہ بھی کہا ہے کہ کشمیریوں اور فلسطینیوں کو آزادی کا حق ملنا چاہیے. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ حکومتی لائے عمل کیا ہونا چاہیے. اس حوالے سے ہمارے ساتھ موجود ہیں سابق وزیر خارجہ سردار آصف علی صاحب. سردار صاحب, بہت شکریہ آپ کے وقت کا. کہیے گا کہ ہماری وزارت خارجہ اس صورتحال میں کیا کوئی قابل عمل منصوبہ پیش کر سکتی ہے؟ دیکھیے, ہم یہ جہاں وہ سب کچھ ہو رہا ہے, ہم اس سے خاصے دور بیٹھے ہوئے ہیں, اور نہ ہم عرب ملک ہیں اور نہ ہم فرنٹ لائن ملک ہیں, اور ہمارا رول ایک سینٹرل رول نہیں بنتا. سینٹرل رول جن ملکوں کا ہے مرکزی کردار ہو سکتا ہے. ایک تو ان کے ارد گرد جو ممالک ہیں اس میں لبنان ہے, اردن ہے, مصر ہے, اور پھر بالواسطہ اس میں ایران ہے اور عراق ہے اور ترکی ہے. یہ گیم ساری اس خطے میں ان لوگوں نے, اور سعودی عرب ہے, ان لوگوں نے اس ساری کرائسس کو مینج کرنا ہے. ہمارا ایک رول جو ہے پیریفرل رول ہے, تو اس لیے ہم نے جو کر سکتے تھے ہم نے کر دیا. مگر حقیقت یہ ہے کہ وہ فلسطینی بیچارے نہتے ہیں, ان کا ساتھ دیا ہے دنیا نے. ساری دنیا باہر نکلی ہے, سڑکوں پہ آئی ہے, اور اسرائیل کے خلاف ایک نفرت کی لہر پھیلی ہے ساری دنیا میں. اور اسی طرح امریکہ کے خلاف ایک نفرت کی لہر پھیلی ہے, کیونکہ بائیڈن نے اسرائیل کو لائسنس دے دیا کہ آپ جتنا چاہیں مار کر لیں, کیونکہ اسرائیل کی سیکورٹی خطرے میں ہے. یہ نہیں کہا کہ جن پہ ظلم ہو رہے ہیں ان کا کون والی وارث ہے, اور ان کو حق نہیں ہے کہ وہ اپنا دفاع کر سکے. تو یہ پوری چیز جو امریکہ نے اسرائیل میں چلائی ہے, بیانیہ چلایا ہے, یہ ایک ظالمانہ بیانیہ ہے, اور اس میں ظلم ہوا ہے, بچے مرے ہیں, عورتیں مری ہیں, بہت زیادہ جانی نقصان ہوا ہے, املاک کا بہت نقصان ہوا ہے, میڈیا کے ٹاور کو گرا دیا گیا کیونکہ وہاں سے رپورٹنگ ہوتی تھی. تو یہ ساری چیز ون سائیڈڈ ہوئی ہے, اور سارے فلسطین میں, ویسٹ بینک میں, یروشلم میں, غزہ میں اسرائیل کو کھلی چھٹی دے دی گئی کہ وہ جو چاہے وہ کرے. صحیح.
बहुत शुक्रिया सरदार साहब, आपने वक्त दिया। नाज़रीन, मजम्मतें बहुत हैं, सऊदी अरब से लेकर तमाम मुस्लिम ममालिक के सरबराहान ने मजम्मतें की हैं, लेकिन क्या सच में मजम्मतें काफी हैं? इसी बात को हम लिए चलते हैं। सीनियर सहाफी मुना आलम साहबा हमारे साथ मौजूद हैं। मुना साहबा, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। क्या कहेंगी कि मुस्लिम उम्मा की मजम्मतें काफी हैं या कोई अमली तौर पर भी कदम उठाएगा? अमली तौर पे जो किया जा रहा है वो भी हम तमाम के सामने है। ऐसी बात नहीं है कि अमली तौर पे कुछ नहीं किया जा रहा। जैसे कि आप देख लें, यूएई ने बाकायदा रिकॉग्नाइज कर लिया है इसराइल को, और वीज़ा फ्री होने तक की अब बातें हो रही हैं कि अब आइंदा कुछ दिनों में वीज़ा फ्री एक्सेस भी एक दूसरे को दिया जाएगा। साथ बहरीन भी उनके शामिल है, तो उन्होंने भी इसी तरह से फॉलोइंग फुटस्टेप्स ऑफ यूएई उन्होंने भी रिकॉग्नाइज किया है। तो इसलिए ऐसा तो नहीं कह सकते कि अमली तौर पे नहीं किया जा रहा, कुछ अमली तौर पे ये लोग बहुत कुछ कर रहे हैं। लेकिन अफसोस का मकाम ये है कि ये मुसलमान मुल्क होने के बावजूद और पूरी दुनिया में इस्लाम के अलमबरदार होने के बावजूद ये जो कुछ कर रहे हैं अमली तौर पे, वो फलस्तीन के खिलाफ जा रहा है, और ये बहुत अफसोस का मकाम है। ओआईसी ने इमरजेंसी इजलास बुलाया, जैसे कि आपने देखा, उसमें वजीर खारजा पाकिस्तान के शाह महमूद कुरैशी शामिल हुए, और उस इजलास में भी उन्होंने एक तरह से अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी और जिम्मेदारियों से बरी ज़िम्मा होते हुए उन्होंने तमाम जो जिम्मेदारी है वो यूएन सिक्योरिटी काउंसिल पे आयद कर दी। जैसे कि यूएन सिक्योरिटी काउंसिल ने पहले बहुत कोई अच्छे काम किए थे, तो इसलिए उन्होंने अब दोबारा एक रिस्पॉन्सिबिलिटी इसकी भी यूएन सिक्योरिटी काउंसिल के कंधों पे डाल दी कि जैसे उन्होंने कश्मीर का मसला हल करा दिया या दीगर तनाज़ात दुनिया में हल करा दिए हों जो उनका मैंडेट था, जिस वजह से बनी थी अक़वाम मुत्तहिदा। तो ऐसा तो कुछ हुआ नहीं। इसके बावजूद हमने देखा कि ओआईसी ने बहुत कन्वीनियंटली ये कहा कि ये तमाम मामले यूएन सिक्योरिटी काउंसिल के देखने वाले हैं और वो अपना रोल अदा करें। पहली चीज तो जो ये कर सकते हैं वो ये है कि जो इन्होंने अभी हाल में रिकॉग्नाइज किया है इसराइल को, फौरी तौर पर इस मूव को वापस लें, और इस पूरे मूव को वापस लेने के साथ साथ हर तरह के ताल्लुकात उनसे कता करें। सऊदी अरेबिया की भी बातें आपको पता है, ये चहमगोइयां थी कि गालिबन वो भी रिकॉग्नाइज कर लेंगे इसराइल को। तो फौरी तौर पे इनको तो सबसे पहले अपने ताल्लुकात खत्म करने की जरूरत है। आइंदा किसी और के ऊपर तो आप तब बात करेंगे जब आप खुद कुछ कर रहे हैं। सही। मोना साहब, ये भी बताइएगा कि अमेरिका बहादुर है, ये बात हम जानते हैं क्योंकि अमेरिका की बहादुरी हर उस वक्त में हमें नजर आई है तारीख के मुताबिक कि उसने हमेशा जालिम का साथ दिया है। अब अमेरिका बहादुर का इस तमाम तरह सिनेरियो में आप क्या किरदार देखती हैं? बात यही है कि अगर ये अफसोस की बात है कि अगर ये ज्यूज के साथ या क्रिश्चियंस के साथ इस किस्म के कोई मजालिम हो रहे होते तो जाहिर है अमेरिका इसके ऊपर बढ़ चढ़कर इसको सबसे बड़ा इसके ऊपर ह्यूमन राइट्स की वायलेशन इसको करार देता। हर तरह के उस मुल्क के ऊपर सैंक्शंस लगाए जाते, पाबंदियां आयद की जाती, बहुत कुछ होता। लेकिन क्योंकि ये मामला मुसलमानों का है और ये बात बिल्कुल सही है, मैं बिल्कुल इत्तेफाक करती हूँ। वज़ीर आज़म इमरान खान भी आपको पता है कि बहुत परस्यू करते हैं इस्लामोफोबिया दुनिया से ख़त्म करने के लिए, वो बहुत यकसू है। तो ये चीज़ बिल्कुल मैं उनकी मुकम्मल तायीद करती हूँ कि इसी की वजह से, क्योंकि ये मुसलमानों के ऊपर जुल्म ढाए जा रहे हैं, और वो जुल्म ढाने वाला कोई और नहीं बल्कि इजराइल है, जो हमें पता है कि अमेरिका के बगैर वो मुल्क कुछ नहीं है। इतना छोटा मुल्क है वो पूरे नक्शे पर कि आपको गालिबन माइक्रोस्कोप लगाकर उस मुल्क का रकबा देखना पड़ता है। भी बड़ा उससे। लेकिन बिल्कुल लेकिन उसके बावजूद आप देख लें कि जिस किस्म की ताकत और जिस किस्म की बर्बरियत का वो मुजाहरा कर रहा है, तो ऐसा मालूम होता है जैसे कि सुपर पावर का भी कोई डिक्टेटर वो मुल्क हो। तो ये जाहिर है अमेरिका की पुष्टपनाही के बगैर तो ऐसा कुछ हो नहीं सकता, और अमेरिका की ही पुष्टपनाही की बदौलत ये है कि आज हम ये स्याह दिन देख रहे हैं, और हर 3-4 साल बाद ये सिलसिला शुरू हो जाता है फलस्तीनियों पे बर्बरियत का, और ये तमाम अमेरिका की बदौलत ये सारा कुछ है। कुछ नहीं तो मैं समझती हूँ कि जो मौजूदा सदर है अमेरिका के, जो बाइडन, क्योंकि वो बहुत बड़े चैंपियन अपने आप को कहते हैं ह्यूमन राइट्स के, और उनकी जमात भी, डेमोक्रेट्स भी कहते हैं, यही बात करते हैं, तो उनको ये याद कराना चाहिए कि उन्होंने तो ट्रंप से भी बुरा हाल कर छोड़ा है जो इस वक्त मौजूदा हालात हैं, और इस वक्त जो उनकी खामोशी है और जो जिस तरह से वो तमाशाई बने हुए हैं, बल्कि उसको मजीद इनकरेज कर रहे हैं। अफसोस के साथ ये इनकरेज क्या कर रहे हैं, वो उल्टा फलस्तीनियों पे इल्जाम आयद कर रहे हैं कि जैसे वो अपने दिफा में जो कुछ भी, जो थोड़े बहुत रॉकेट्स वगैरह फेंकते हैं, जो कुछ भी करते हैं, तो उसको वो कह रहे हैं कि ये दहशतगर्दी है। दरअसल उनको बड़े बड़े जो वो उनके कीमियाई हथियार हैं जो कि इसराइल वहाँ इस्तेमाल कर चुका है, करता रहता है, और जो स्टेट ऑफ द आर्ट उन्होंने वहाँ पर मिलिट्री एक्शन किया हुआ है, वो उनको कुछ नजर नहीं आ रहा उसके ऊपर। उस मामले पे अफसोस की बात है कि अमेरिका
بالکل نابینا ہوا ہے، اور صرف ان کو الٹا یہ کہ جو اگریوڈ ہے اس کو اگریسر بنا کر دنیا کے آگے پیش کر رہا ہے. تو امریکہ تو یہی رول ادا کر رہا ہے. مجھے صرف یہ تھوڑا سا میں چاہتی ہوں کہ جو انسانی حقوق کی تنظیمیں ہیں یا جو ان کے انڈیپینڈنٹ تھنکرز ہیں، ان کے اچھے سین وائسز ہیں ان کے ملک میں، پارلیمنٹیرینز ہیں، انٹلیکچوئلز ہیں، ان کو چاہیے کہ اپنی حکومت کا ضمیر جھنجھوڑیں اور کم از کم جو بائیڈن کو یاد کرائیں کہ وہ کس قسم کے باتیں کیا کرتے تھے اور بیانات دیا کرتے تھے انسانی حقوق کو لے کر. تو کم سے کم اسی کی کچھ پاس رکھتے ہوئے کچھ تو لحاظ کر لیں. بالکل، بہت شکریہ مونا عالم صاحبہ. کہانی ختم ہوئی اور ایسے ختم ہوئی کہ لوگ رونے لگے تالیاں بجاتے ہوئے. لیکن ناظرین، کہانی یہاں پر ختم نہیں ہوئی. اسرائیلیوں کے بزدلانہ وار بڑی ڈٹھائی کے ساتھ تاحال جاری ہیں. چھوٹے بچوں کے لاشیں اٹھاتے ہوئے ان کے ماں باپ زمین پر بن پانی کی مچھلی کی طرح تڑپ رہے ہیں. ہر گھر میں صف ماتم بچھا ہے. خدارا خدارا ان معصوم بچوں کی فریاد سنیں. ٹیلن نیوز اپنے ناظرین کو اور تمام مسلم امہ سے اپیل کرتا ہے کہ معصوم مسلمانوں کو تنہا نہ چھوڑیں. شہداء کے خون کا بدلہ لیں، اور اگر بدلہ نہیں لیا جا سکتا تو کم از کم ان کے خون سے ہولی کھیلنے کی اجازت کسی صورت نہیں دی جانی چاہیے. اور آج وزیر اعظم کی زیر صدارت کابینہ کے اجلاس بھی یہ واضح طور پر بات ہوئی ہے، جس میں کہا گیا ہے کہ فلسطینیوں کے ساتھ اظہار یکجہتی کریں گے اور اظہار یکجہتی کرتے ہوئے اسرائیلی دہشت گردی کی شدید مذمت کرتے ہیں. اللہ کرے ہمارے اہل اقتدار مذمت سے آگے بڑھیں اور مظلوموں کی آواز بنیں. ناظرین، وزیر اعظم عمران خان نے تو کابینہ اجلاس میں جو کہا وہ آپ نے جان لیا ہے، اور واضح طور پر کہا کہ ہم اس کی مذمت بھی کرتے ہیں اور اسرائیلی دہشت گردی کے خلاف ہم جو بات کر سکے، جس فورم پر ہم بات کر سکے، ہم لازمی بات کریں گے. لیکن آج کیبنٹ میٹنگ بھی ہوئی ہے. اس کیبنٹ میٹنگ میں اہم فیصلے کیے گئے ہیں. فواد چودھری صاحب نے اس پر بریف کیا. ان کا کیا کہنا تھا، آگے جانتے ہیں. الیکشن کمیشن کے رپورٹ لے ڈاؤن کی جا رہی ہے جو 2019-20 کی پارلیمان کے اندر. الیکشن کمیشن میں ہمارا جو مدعا ہے وہ یہ ہے کہ الیکشن کمیشن کے جو اصلاحات ہیں وہ بہت ضروری ہیں، اور ای وی ایم مشینز کو ہم لے کے آنا چاہتے ہیں. اس کے لیے آرڈیننس بھی جاری ہو چکا ہے. اس ہفتے اسپیکر صاحب اور ہماری جو پارلیمنٹری افیئرز منسٹری ہے وہ ہمارے جو پارلیمنٹری رپورٹرز ہیں ان کو اور جو پارلیمانی لیڈرز ہیں ان کو دعوت دے گی کہ وہ ای وی ایم مشینز کا خود مشاہدہ کر لیں اور دیکھ لیں کہ یہ مشین جو ہے وہ کس طرح سے دھاندلی روکنے میں مومد و معاون ثابت ہوگی. فواد چودھری صاحب کی بریفنگ کے بارے میں آپ نے جان لیا ہے کہ کس طرح فواد چودھری صاحب نے آج کی کیبنٹ میٹنگ کے بارے بریف کیا. لیکن اب ذکر ہو جائے شہباز شریف اینڈ فیملی کا. شہباز شریف اینڈ فیملی کیسز کی سونامی میں ایسے جکڑی ہوئی ہے جیسے امریکی طوفان میں پھنسی ہوئی کوئی گاڑی. بیچاری اوپر تک اتنا گھومتی ہے کہ نئے پرانے سب ڈینٹ یاد آ جاتے ہیں. ایسے ہی کچھ چھوٹے میاں صاحب بیرون ملک جانے کے لیے اڑان بھرنے ہی لگے تھے کہ حکومت نے ایسا جھپٹا مارا جیسے شیر اپنے شکاری پر مارتا ہے، اور بلہ ایسے گھمایا کہ گیند اسٹیڈیم سے باہر چلی گئی. میرا مطلب ہے بیرون ملک جانے کی بجائے چھوٹے میاں صاحب کو واپس جاتی عمرات جانا پڑا ہے. شہباز شریف کہتے ہی رہ گئے کہ بھائی عدالتی فیصلہ ہے، مجھے اجازت ہے، لیکن حکام نے ایک نہیں سنی. جناب کی بات نہیں، گزارش نہیں، لاجیکلی بات کریں نا، میں آرگو نہیں کر رہا آپ کو. یہ آرڈر ہے لاہور ہائی کورٹ جس میں ون ٹائم مجھے پرمیشن دی. کہاں لکھا بتائیں گے؟ سر وہ آپ کی پرابلم ہے نا، ہماری تو نہیں ہے. دیٹ از یور پرابلم. If in blacklist will not stop the petitioner from one-time visit to the UK from 8/5 to 3/7/21 for his medical checkup as per his personal commitment made before this court. سر اس میں سیکنڈ یہ ہے کہ جب یہ آرڈر یہ نہیں کہ یہ کو پہلی دفعہ پہلے بھی ایسے ہوتا ہے، بے شمار کیسز ایسے آئے ہیں. اس میں یہ ہوتا ہے کہ جب یہ آرڈر آتے ہیں نا، حکومت میں نہ مانوں گی کی رٹ پر زور و شور کے ساتھ کام ہے. شہباز شریف کا نام بھی ای سی ایل میں ڈال دیا گیا ہے. ہر ممکن کوشش کی جا رہی ہے کہ شہباز صاحب بیرون ملک یا گھر جانے کی بجائے اپنے کیسز کا سامنا کریں اور واپس جیل کا منہ دیکھیں. دوسری جانب نون لیگ بھی ہار ماننے کو بالکل تیار نہیں ہے. عدالتی فیصلے پر عمل درآمد نہ ہونے پر اپیل دائر کر دی جو کہ سماعت کے لیے
मुकर्रर कर दी गई है। शहबाज शरीफ के एक्शन पर हुकूमती रिएक्शन सामने ना आता, ऐसा कैसे मुमकिन था? शहबाज शरीफ की अपील पर एतराज जमा करवाया, मगर बदकिस्मती से लाहौर हाईकोर्ट ने एतराज खत्म कर दिया। ताहम हुकूमत को इस महाज पर शिकस्त का सामना भी करना पड़ा है, लेकिन पिक्चर अभी बाकी है। शहबाज एंड फैमिली के खिलाफ एहतसाब अदालत में मनी लॉन्ड्रिंग, आशियाना इकबाल और रमजान शुगर मिल्स रेफरेंस पर भी समाअत हुई। हमजा शहबाज और शहबाज शरीफ समेत दीगर मुलजिमान ने पेश होकर हाजिरी मुकम्मल कराई है। अदालत ने मनी लॉन्ड्रिंग, आशियाना इकबाल और रमजान शुगर मिल्स रेफरेंस पर समाअत 14 जून तक मुलतवी कर दी है। ये आम बात नहीं है। नून लीग वाले अफसुर्दा जरूर हैं, मगर फिर भी कहीं ना कहीं वो उम्मीद लगाए हुए हैं कि इंसाफ होगा। पीछे हटने को वो बिल्कुल भी तैयार नहीं है। लीगी रहनुमाओं ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए तब्दीली सरकार को कारीवार करते हुए ये तमाम तर बातें सुनाई और कहा कि तमाम तर कार्रवाइयां इंतकामी कार्रवाइयां हैं। हर मुमकिन कोशिश की जा रही है कि किसी तरह शरीफ खानदान अपने घुटने टेक दे, सरेंडर कर दे। हुकूमती तर्जुमानों ने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस में खूब शोला बयानी की। आज के टेलन न्यूज स्पेशल में हमने 3 अहम मामलात पर बात की, जिनमें सबसे अहम मामला था फलस्तीन इसराइल जंग का। दूसरी जानिब हमने बात की शहबाज शरीफ के नाम को ECL में डाले जाने और हुकूमती और अपोजिशन अराकीन के दरमियान चपलिश की। टेलन न्यूज स्पेशल से अपने मेजबान सफदर अली को दीजिए इजाजत। देखते रहिए टेलन न्यूज।